हिंदू मुस्लिम एकजहती की मिसाल। गोगी शरीफ तालुका शाहपुर में गंगा राइस मिल गोगी के मालिक श्री मल्लन्ना गौड़ा पुलिस पटेल व फैमिली की जानिब से गोगी शरीफ की आवाम के लिए दावत इफ्तार व ताम का इंतजाम किया गया। इस पुरफितन दौर में जहां हिंदू मुस्लिम के दरमियान नफरत फैलाई जा रही है, कहीं मॉब लिंचिंग हो रही है, ये खानखाई निज़ाम ही की तालीमात का असर है कि हिंदू मुस्लिम एकजहती की मिसालें पेश हुआ करती हैं। आज भी हजरत सैयद चंदा हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के शहर गोगी शरीफ में लोग मिलजुल कर एक दूसरे के त्यौहार मनाते हैं। इस दावत इफ्तार व ताम में मेहमान ने खुसूसी की हैसियत से हजरत सैयद शाह इस्माइल हुसैनी सज्जादा नशीन बारगाह जलालिया गोगी शरीफ व सैयद खलीलुल्लाह हुसैनी फरजंद सज्जादा नशीन बारगाह जलालिया गोगी शरीफ ने शिरकत की। इनके अलावा सुभाष देवनगांव क्लास वन कॉन्ट्रैक्टर बसवारा जप्पा तेंगनगी एक्सजेडपी मेंबर मुजाहिद हुसैन आनोरी क्लास वन कॉन्ट्रैक्टर भीमराय गौड़ा बैरडगी मल्लन्ना गौड़ा बैरडगी चन्नप्पा गौड़ा उदपेट एक्स चेयरमैन खाजालाल ताटपल्ली सैयद साहेब हुसैनी ब्रदर सज्जादा नशीन सैयद यूसुफ हुसैन ब्रदर सज्जादा नशीन के अलावा शहर के मुअज्जिन व अवाम की कसीर तदाद ने दावत में शिरकत की। श्री मल्लन्ना गौड़ा पुलिस पटेल ने तमाम मेहमानान का इस्तकबाल किया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہمت سے کام لیتا ہوں دامن کو تیرے تھام لیتا ہوں میں تو چندا چکور ہوں تیرا لب پہ تیرا ہی نام لیتا ہوں بہت قابل مبارک بات ہیں گوگی شریف کے ملن گوڑا پولیس پاٹل صاحب جنہوں نے آج افطار کا اہتمام کیا تھا روزے داروں کو دعوت دی تھی اور تمام روزے دار بھی ان کی دعوت کو لبیک کہا جملہ خانخواہوں کا یہ مزاج یہ طریقہ کار رہا ہے کہ سب مذہب امن پسند رہیں آپس میں مل جل کے رہیں ملک ہندوستان جو ہے اس طریقے کی زندگی مثال ہے کہ وہ الگ الگ مذہب کلچر الگ الگ روایات الگ الگ آئیڈیالوجی رہنے کے باوجود بھی برداشت اور سفر کو پسند کرتا ہے یہ اسی کی زندہ مثال ہے یہ بڑا ایک میسج جو ہے گوگی شریف کے پولیس پاٹل صاحب کی طرف سے ہم ان کا بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں اور تمام مسلمان اور غیر مسلمان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ تشدد پسند کی طرف یا ان کی باتوں کی طرف نہ آئیں ہمیشہ جو ہے امن پسند لوگوں کی طرف یا خود امن پسند رہے واخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین